अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अच्छा, दाएं बाएं देखें जी, उलमाए कराम इस वक्त मुनहमिक हैं और अपने अपने सिस्टम्स के ऊपर जो है ना वो सीख रहे हैं। देखें, इस तरफ देखें, इस तरफ देखें। और बोर्ड के ऊपर, स्क्रीन के ऊपर जो है ना वो दूसरे मौलाना साहब उनको पढ़ा भी रहे हैं। तो आज क्या पढ़ा रहे हैं, आज हम ज़रा समझते हैं कि ये क्या सिखा रहे हैं। तो ये सिखा रहे हैं कि इस वक्त का जो दौर है वो डिजिटल और एआई का दौर है। तो इसको अपने यानी तोड़ मरोड़ के हम अपने इल्मी कामों के लिए कैसे इस्तेमाल करें और अपने वक्त को बचाएं, क्योंकि ज़िंदगी बड़ी थोड़ी है और हम उसमें बहुत कुछ करके चले जाएं। और पिछले ज़मानों में हमारे अकाबिर ने हाथ से किताबें लिखी और वो इतनी ज़्यादा मिकदार में लिखी कि आज हम उनको पूरा पढ़ भी नहीं सकते, पूरी ज़िंदगी लगा कर भी नहीं पढ़ सकते। अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी रहिमहुल्लाह को देख लें, करीब ही में अल्लामा अशरफ अली थानवी रहिमहुल्लाह को देख लें, और अभी जो हमारे मौजूदा अकाबिर हैं उनकी किताबें देख लें कि जो उन्होंने लिख दिया है हम उसको अगर पढ़ें तो एक बड़ा वक्त चाहिए। तो उनके वक्त के अंदर अल्लाह ताला ने बरकत रखी थी कि वो हाथ से लिखते हुए भी अपनी ज़िंदगी के अंदर इतना कुछ कर गए। फिर उनकी जो इबादत होती थी उसके साथ वो कितनी होती थी वो भी आपको पता ही है कि कितनी जो है ना वो इबादत की करते थे, कुरान मजीद की तिलावत वो कितनी करते थे, लेकिन इसके साथ साथ वो तालीफी काम और तसनीफी काम भी करते थे। आज के दौर में वक्त के अंदर बरकत क्यों खत्म हो गई है? उसकी वजह यह है कि हम वक्त देते ही नहीं है किसी अच्छे काम को या किसी इल्मी काम को। और मुताला जो है वो हमारा बिल्कुल जो है वो खत्म होने के करीब है कि हम दिन में कोई एक सफ़ा भी मुताला नहीं कर सकते। न ही फोकस हमारा है, क्योंकि स्क्रोलिंग की वजह से हमारा फोकस खत्म हो गया है। क्योंकि स्क्रोलिंग के अंदर जो चूंकि आने वाले हर टूल और हर टेक्नोलॉजी ना वो हमारे स्क्रोलिंग की हैबिट्स के साथ चल रही है। मसलन पहले फेसबुक के ऊपर लंबी वीडियो आती थी, तो अब लंबी वीडियो के अंदर साथ जो है वो ऑप्शन आ गया कि भाई अब 1.5 मिनट की जो है ना वो चंद सेकंड की लगा दो, क्योंकि लोग तो ज्यादा सुनते ही नहीं है। तो वो फिर एकदम से स्क्रॉल कर देते हैं, क्योंकि दिमाग के अंदर वो एक सॉफ्टवेयर बन गया है और इस तरह का उसको ऑर्डर मिलता है कि अच्छा अब ये जो चीज आपने देखी है ना, तो इसके बाद पता नहीं दूसरी क्या होगी, फटाफट उधर जाओ, फिर तीसरी क्या होगी, चौथी क्या होगी। अब एक जगह पे टिकना तो है नहीं है, तो उससे क्या लर्न करेगा वो बंदा। और फिर उसके बाद दूसरी की तरफ, फिर तीसरी की तरफ, फिर चौथी की तरफ जाएगा, तो दिमाग की लस्सी बन जाती है और दही बन जाता है चंद ही मिनट में स्क्रोलिंग के साथ। तो इस वक्त ये हाल है कि कोई फोकस नहीं है, कोई यकसुई नहीं है। और ऐसे वक्त में हम एक इल्मी काम अगर करेंगे तो कैसे करेंगे? तो सबसे ज्यादा जरूरी ये है कि हम सोशल मीडिया से तो बहुत दूर रहें, बहुत ज्यादा उसका इस्तेमाल ना करें। इल्मी काम के कामों के लिए एआई को और डिजिटल टूल्स का इस्तेमाल ये मैं आपको यहाँ पे इंशाल्लाह सिखाता रहूंगा, जो मेरे पास है। और जो आपके पास है वो आप मुझे सिखाएंगे, ताकि ये है कि हम इस दौड़ में पीछे ना रहें। क्योंकि अब हाथ से लिखने का दौर खत्म हो गया है, अब टाइपिंग पे आ गई है दुनिया। और टाइपिंग के अंदर भी अब ज़हन लड़ाना है कि कम वक्त में कितना ज्यादा मवाद मैं जमा कर सकता हूँ। मैं एक छोटी सी बात करता हूँ, वो ये है कि देखें, अम, अगर आप एआई से कोई मवाद तैयार करवाते हैं, बशर्ते कि वो अथेंटिक हो। मैं आगे चलकर बताऊंगा कि कौन सा सोर्स आपके लिए अथेंटिक है, किससे आप रिसर्च कर सकते हैं, किससे आप करेंगे तो वो गड़बड़ होगी। और बाकायदा किताबों से लेकर, जैसे नोटबुक इल्म की मिसाल है, ऐसी और बहुत सारी हैं, मैं बताऊंगा आपको रिसर्च के तरीके। लेकिन जो जो असल पॉइंट की बात है वो ये है कि अगर बिला यानी हम इस वक्त फर्ज कर लेते हैं कि अगर आप कोई चीज़ आप एआई से बनाते हैं और उसको जमा करते हैं, बेशक वो एक किताब ही क्यों ना बन जाए या एक पूरी आर्टिकल क्यों ना बन जाए, लेकिन सोच किसकी है ये आइडिया किसका है? आइडिया तो आपका है ना, क्योंकि आपने उस एक टूल को यूज किया। क्योंकि एआई आपकी गुलाम है, आपने उसका इस्तेमाल करते हुए, जिस तरह एक दिमाग आपका है, एआई का माना मसनूई जहानत, तो वो मसनूई दिमाग है। आपने मसनूई दिमाग को और हकीकी दिमाग के साथ मिलाकर आपने एक चीज तैयार की, तो वो आपका को क्रेडिट जाता है ना कि आपने ऐसी चीज बनवाई। वो तो एक टूल था, वो खुद तो नहीं बना सकता था, आपने बनवाया उससे ना। तो क्रेडिट फिर भी आपको जाता है, क्योंकि आपने एक काम की चीज उससे निकलवा दी। लिहाजा इससे वरी नहीं करें कि यार मैंने तो बहुत करता हूं मेहनत, लेकिन दिल नहीं करता, क्योंकि ये तो उसने बनाया। लेकिन उसने बनाया नहीं, उसने उससे बनवाया आपने है। तो लिहाजा ये अब सीखने की जरूरत है। अगर आपके जहन में उम्मत के लिए कुछ करने का है, या अपने इदारे के लिए या कुछ बड़े लेवल पे कुछ करने का है, आइडिया है, वो आइडिया आपकी ये मसनूई जहानत और आपका हकीकी दिमाग और ये मसनूई दिमाग मिलकर उसको इतना आगे तक ले जा सकते हैं कि आपकी सोच है।
आप सिर्फ इसको इल्मी कामों के लिए सीखें। सिर्फ हर वक्त पैसा जहन में ना हो कि भाई दिमाग में बस पैसा ही घुसा हुआ है कि बस वो कहीं से मुझे मिल जाए। वो फिर मिल जाएगा, आपके पास स्किल होनी चाहिए। आप अपने इल्म की खिदमत जदीद इन टूल्स का इस्तेमाल करते हुए उसको स्मूथ करें, उसको हाई लेवल पे ले जाएं। अल्लाह ताला फिर आपके जो जरिया माश है उसका भी इंतजाम कर लेगा। लेकिन शर्त यह है कि हमें सिर्फ पैसे की दौड़ में नहीं आना कि भाई हर चीज को हम देखते हैं यार ये स्किल अगर मौलवी साहब सिखा रहे हैं तो इसके पीछे पैसा कितना है। इसको छोड़ें कि पैसा कितना है, बल्कि इसको देखें कि ये काम कितना मेयारी हो रहा है और मेरे लिए ये कितना मुआवन हो सकता है। रोजाना की जो मेरी वीडियो आएंगी उसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप क्या क्या चीजें करके अपनी जिंदगी को आसान कर सकते हैं, अपने वक्त को बचाकर उस वक्त को मजीद इल्मी कामों में लगा सकते हैं। तो आज का जो मेरा मौजू था उसमें मैं मुख्तसर सा ये बताऊंगा कि आपने जब आइडिया आपका है तो उस आइडिया को ऐसे थ्रो नहीं करना होता मसनूई जहानत को। इसकी मिसाल ये है कि अगर आप की मीटिंग चल रही है, दो चार लोग बैठे हुए हैं, तो उस दौरान अगर आप कहते हो मसलन किसी को कि भाई मुझे ये चीज़ समझ नहीं आई, आप मुझे ये चीज़ बता दो। अब उसकी उसके अंदर आपके उस सवाल के अंदर, क्योंकि आधा इल्म आपके सवाल के अंदर उधर छुपा हुआ है, कि आप उससे सवाल क्या करते हो। अगर आप उसको मुकम्मल अपने सवाल का वाई क्लियर करते हो और उसको बैकग्राउंड बताते हो कि ये मैं पूछ रहा हूँ, वजह उसकी ये है, मैं मेरा ये मनसब है, ये मेरा काम है और इस काम के नतीजे में मैं आपसे ये चीज चाहता हूँ। यानी आपने अपना बैकग्राउंड भी दे दिया और उसके साथ साथ ज़रूरत क्या है आपको वो भी दे दी, और उसके साथ आपने मज़ीद जो उस चीज़ को मुज़य्यन करने के लिए या उस जवाब को मज़ीद तफसील में ले जाने के लिए भी आपने चीज़ें उसको दे दी। तो जो हकीकी दिमाग है वो भी आपको अच्छा रिस्पॉन्स करता है। और यही हाल यहाँ पे मसनूई दिमाग यानी एआई का भी है, कि आप इसको जब पूछो तो रैंडम नहीं पूछो। आगे चलकर एक वीडियो के अंदर ये भी मैं बताऊंगा कि आप इस एआई को अपना पर्सनल सेक्रेटरी कैसे बना सकते हैं, कि वो सिर्फ आप को आपके ओहदे मनसब और आपके बैकग्राउंड के मुताबिक ही आपके साथ बिहेव करे और रवैया अपनाए। तो वो एक अलग वीडियो है। लेकिन आप आज की वीडियो में यह है कि प्रॉम्प्ट यानी जिस जो आप उससे सवाल करते हैं वो सवाल आप कैसा करें। तो वो सवाल आप जितना म्यारी करेंगे, जितना अपना अच्छा बैकग्राउंड देंगे, बैकग्राउंड के बाद तफसील से अगर आप नहीं लिख सकते अगर उसको, तो गूगल के ऊपर जो वॉइस टाइपिंग होती है मोबाइल के अंदर वो बोलेंगे तो वो टाइप कर देगा। और फिर उस टाइप किए हुए को या कहीं दूसरी तरफ से किसी दूसरे चैट जीपीटी वगैरह टूल से अगर आप उसका अपना प्रॉम्प्ट भी लिखवा दें, लिखवाने के बाद फिर वो प्रॉम्प्ट आप दूसरी जगह पे पेस्ट कर दें कि प्रॉम्प्ट अच्छा हो, सारा टाइम प्रॉम्प्ट पे लगाएं। और उसके बाद फिर आप जवाब देखें। वो जवाब आपको अगर अच्छा ना लगे, फिर दूसरा प्रॉम्प्ट अगर देखेंगे यार इसमें तो ये चीज़ इसने सही तरीके से नहीं दी मुझे, तो फिर दूसरा प्रॉम्प्ट बनाएं। तो सारी मेहनत अपने प्रॉम्प्ट के ऊपर करें, सारी मेहनत अपने सवाल के ऊपर करें। और अगर आप रोजाना एक ही काम करते हो और एक ही जैसा आपको प्रॉम्प्ट चाहिए, तो वो प्रॉम्प्ट कहीं पे लिख कर रख लें ताकि आपका टाइम ना लगे, और फिर आइंदे के लिए उसी को ही छोटा मोटा बस उसमें तब्दीली करके उसको लगा दिया करें। तो अभी मैं आपके सामने प्रॉम्प्ट के ऊपर मुख्तसर सी प्रेजेंटेशन पेश करूंगा। और प्रेजेंटेशन भी हमने खुद थोड़ी बनानी है, हमने जो है ना वो बनानी ही अपने इसी टूल से है, जिस टूल को हम पिछले चंद दिनों से पढ़ रहे हैं। और उस टूल के ऊपर जाकर हम इंशाल्लाह इस प्रेजेंटेशन को आपके सामने बनाते हैं। और फिर उसके बाद हम साथ साथ जो है ना उसको समझते भी हैं और उसको बनाते भी हैं। तो मैं यहाँ पर आ गया। मेरे पास आज जो है ना वो टेक्स्ट है। मेरे पास कोई और पीडीएफ फाइल तो है नहीं है, मेरे पास टेक्स्ट है। टेक्स्ट की शक्ल में मैं इसको दे रहा हूँ। मुझे ज़रा एक सेकंड यहाँ पे आप दीजिएगा, मैं इसकी सेटिंग जो है ना वो ठीक कर दूँ। जी। अच्छा जी। तो अब हम यहाँ पे आकर टेक्स्ट में देता हूँ। मेरे पास कोई फाइल नहीं है कि मैं अपने लैपटॉप से उठाऊँ। अब मैं यहाँ से आकर ऐड सोर्स करता हूँ और कॉपी टेक्स्ट इधर जाकर मैं टेक्स्ट करता हूँ। मेरे पास अभी प्रेजेंटेशन बनी हुई नहीं है, आपके सामने ही बनाऊंगा और आपके सामने ही आपको वो प्रेजेंट करवाऊंगा। अब ये सोर्स इसने यहाँ पे ऐड कर दिया है। मैं अभी कल वाले जो दावा एकेडमी वाले सोर्स हैं उनको अनचेक करता हूँ और इसको मैंने लगा दिया। अब मैं इसको यहाँ पे आकर प्रेजेंटेशन का कहता हूँ और इसको मैं कहता हूँ कि ज़रा डिटेल में ये प्रेजेंटेशन आप बना दें उलमाए कराम को समझाने के लिए।
منتخب سورس کی سلائیڈز بنا دیں۔ علماء کرام کو کیا سمجھانے کے لیے اب پرompt کے اندر میں نے یہ غلطی کی ہے؟ اب میں بتاتا ہوں کہ علماء کرام کو پرompt انجینئرنگ انجینئرنگ سمجھانے کے لیے، تو اب یہ بنا دے گا۔ اب یہ یہاں سے جنریٹ ہونا شروع ہو گیا ہے، اور جیسے ہی یہ بن جاتا ہے تو ہم آ کر اس کو انشاءاللہ سمجھ جاتے ہیں اور سیکھ جاتے ہیں۔ اچھا، پریزنٹیشن بن گئی ہے۔ اب ہم جاتے ہیں، ذرا اس پریزنٹیشن کو کھولتے ہیں۔ بڑے مزے کی بنی ہے، اور آپ اس کو ذرا تھوڑا سا دیکھیں گے۔ میں تھوڑا جلدی چلوں گا کیونکہ میرے پاس وقت کم ہوگا، لیکن آپ نے اس کو، اگر کسی کو یہ چاہیے ہو یہ پریزنٹیشن، تو اس کو دی جا سکتی ہے۔ آپ کمنٹ باکس کے اندر لکھیے گا، تو میں آپ کو انشاءاللہ یہ دے دوں گا ڈاؤن لوڈ کر کے۔ اب یہ دیکھیں، مفتیان کرام کے لیے پرومپٹ انجینئرنگ گائیڈ، ایک میں آپ کو ادارہ بتاؤں گا، انہوں نے آن لائن ایک بہت بڑا کام کیا ہے کہ انہوں نے جتنی بھی ہماری بکس ہیں یعنی فقہ کی، تو ان میں مثلا کتاب و طہارت ہے، تو پورے نوٹ بک علم ایک بنایا ہے جس میں کتاب و طہارت کی کتابیں ساری ڈال دی ہیں۔ پھر دوسرا بنایا ہے کتاب و صلاۃ، اس میں ڈال دی ہے۔ اگر کسی کو وہ لنک چاہیے ہو تو میں آپ کو وہ دے دوں گا۔ اس کا نام ہے اے آئی فقہ اکیڈمی، یا اس طرح کے نام سے ہے کچھ، تو میں آپ کو انشاءاللہ وہ دے دوں گا اس کا لنک، تو آپ اس کو بھی جا کر جوائن کیجیے گا۔ تو انہوں نے نا نوٹ بک علم بنا دیے ہیں، ہر کتاب کے کتاب و طہارت، کتاب و صلاۃ، کتاب و زکوٰۃ اس حساب سے بنا دی ہے۔ انہی کی طرف سے یہ ایک پرومپٹ گائیڈ بھی ہے، ایک ٹیکسٹ کی شکل میں مجھے ای میل آج ہوا تھا، تو میں نے کہا چلو آپ کو میں اس کا پریزنٹیشن بنا کر دکھاتا ہوں۔ تو مفتیان کرام کے لیے پرومپٹ انجینئرنگ گائیڈ ہے جی، کہ فقہی تحقیق میں مصنوعی ذہانت کا مؤثر اور محتاط استعمال آپ کیسے کریں گے۔ تو سلائیڈیں ذرا تیز چلتی ہیں اس کی، لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ آ، اس کو آہستہ آہستہ کر کے ہم اس کو پریزنٹ کریں۔ تو سب سے حصہ اول میں انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ پرومپٹ کا تعارف۔ پرومپٹ ہوتا کیا ہے؟ یہ دیکھیں، کہتے ہیں کہ یہ آپ ان پٹ یعنی ہدایت اور سوال آپ دیتے ہو، آگے اے آئی اس کی پروسیسنگ کرتا ہے، جیسے کہ میں نے ابھی ہدایات دی ہیں، اس نے پروسیسنگ کی اور پریزنٹیشن بنا دی نا، تو آؤٹ پٹ پھر آپ کے سامنے وہ اے آئی دے دیتا ہے۔ تو اس طریقے سے پرومپٹ وہ ہدایت یا سوال ہے جو آپ اے آئی کو دیتے ہیں اور وہ آپ کے مطلوبہ، یہ بہت آسان ہے۔ سادہ الفاظ میں پرامپٹ وہ ان پٹ ہے جو آپ اے آئی کو دیتے ہیں، اور اس کی بنیاد پر اے آئی جو ہے وہ آپ کو آؤٹ پٹ اس کی دیتا ہے۔ اہمیت کیا ہے کہ اے آئی کا جواب اس بات پر منحصر ہوتا ہے کہ آپ پرامپٹ کس قدر واضح، جامع اور درست لکھتے ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو اس کی اہمیت بتا دی ہے کہ ایک عام آدمی کو آپ اچھا پرامپٹ دیں گے تو اچھا جواب آئے گا، تو یہ تو اے آئی ہے۔ جامع پرامپٹ میں، اگر پرامپٹ میں مقصد، پس منظر، ماخذ اور توقعات واضح ہوں تو جواب زیادہ درست اور علمی معیار کے مطابق ہوگا۔ غیر واضح پرومپٹ ہوگا، اگر پرومپٹ مبہم ہے یا غیر واضح، جیسے کہ کہو کہ بھائی ایک تصویر بنا دو، تو جواب بھی غیر معیاری آپ کو ملے گا۔ پرومپٹ کے بنیادی اجزاء: نمبر ایک یہ ہے مقصد، نمبر دو ماخذ، ماخذ کے معنی قرآن، حدیث، فقہا کے اقوال، معتبر کتب، وہ ظاہر آپ نے اس کو پیچھے دی ہوں گی۔ اچھا، پس منظر، اور چوتھے نمبر پر پھر آپ کو وہ نتائج دیتے ہیں۔ اب حصہ دو میں کہ پرامپٹ بنانے کے بنیادی اصول کیا ہیں۔ واضح اور جامع زبان استعمال کریں، مقصد اور دائرہ کار واضح کریں، ماخذ اور حوالہ جات کا ذکر کریں، اور جواب کے فارمیٹ کی وضاحت ضرور کریں۔ مثلا نکات آپ چاہتے ہیں، جدول چاہتے ہیں، خلاصہ چاہتے ہیں، تو یہ آپ ضرور اس کی وضاحت کریں۔ ایسا سوم ہے کہ فقی تحقیق کے لیے پرامپٹ کی اقسام ہیں۔ سب سے پہلی جو قسم ہے وہ یہ ہے کہ مسائل کی وضاحت، یہاں سے شروع ہوگی یہ، مسائل کی وضاحت اور دلائل کی ترتیب۔ اور دوسرے نمبر پر آپ یہ بھی کر سکتے ہیں موازنہ بین المذاہب، کیونکہ میں نے آپ کو کہا نا کہ پرومپٹ آپ ایسے ٹول کو دے رہے ہو کہ جس کو آپ نے کتابیں دی ہوئی ہیں ساتھ، تو وہ ان کتابوں سے نکال کر آپ کو دے رہا ہوتا ہے۔ تو یہ ہے جدید مسائل پر شرعی نقطہ نظر اور خلاصہ اور تجزیہ۔ ایسا چارم میں عملی کچھ مثالیں ہیں۔ اچھا جی، میری تو بیٹری بھی لو ہو گئی ہے، تو میری نہیں بلکہ لیپ ٹاپ کی، وہ ہم لگا دیتے ہیں ساتھ، چلیں جی۔ اچھا، فقہ اسلامی میں بے فاسد کے احکام پر تحقیقی تجزیہ پیش کریں، یہ مقصد آپ نے دیکھ لیا ساتھ۔ اور ماخذ کے قرآن و حدیث کے دلائل، حنفی، شافعی، مالکی اور حنبلی، اس طرح سے آپ نے اس کو لکھنا ہے کہ یہ جو حنبلی مکاتب فکر ہیں ان کے اقوال شامل کریں، جواب کو نکات کی صورت میں پیش کریں، اور ہر دلیل کے ساتھ حوالہ دیں۔ تو یہ آپ نے جو پورا ایک پرامپٹ لکھا ہے، اس میں آپ نے مقصد بھی واضح کر دیا، ماخذ بھی بتا دیا، اور فارمیٹ بھی بتا دیا کہ آپ نے جو جواب ہے وہ نکات کی صورت میں دینے ہیں، اور ہر دلیل کے ساتھ حوالہ بھی دینا ہے۔
یہ پرومپٹ ایک جامع فقی مسئلے پر تحقیق کے لیے ہے۔ اب دوسری مثال دیکھیں کہ اسلامی فقہ میں ربا کے احکام کا جامع مطالعہ کریں، جس میں قرآن و سنت کے دلائل، فقہا کے اختلافات اور جدید مالیاتی نظام میں اس کے اطلاقات شامل ہوں۔ جواب کو جدول کی صورت میں پیش کریں تو وہ اس طرح سے آپ کو پھر پیش کرے گا۔ مثال نمبر 3، جدید سائنس اور روایتی فقہ، یعنی نماز کے اوقات کے تعین کے اصول بیان کریں، قرآن و حدیث کے دلائل، فقہ، فقہا کے اقوال، جدید فلکیاتی حساب کے ساتھ۔ جواب کو تفصیلی مگر منظم انداز میں پیش کریں اور حوالہ جات فراہم کریں تو آپ کو پھر جواب آپ کی مرضی کا ملے گا۔ دیگر اہم مثالیں دیکھ لیں، زکوٰۃ کے اندر آپ نے کس طرح سے پوچھنا ہے، وقف کے مسائل آپ نے کس طرح سے پوچھنے ہیں۔ اب پانچواں ایسا ہے احتیاطی تدابیر۔ نمبر 1، معاون نہ کہ مفتی، یعنی اے آئی کو حتمی شرعی فیصلہ دینے کے بجائے صرف تحقیقی معاونت کے لیے استعمال کریں۔ تصدیق لازمی، یعنی حوالہ جات کی تصدیق لازمی کریں، اے آئی بعض اوقات غلط حوالہ دے سکتا ہے۔ اور حساسیت یہ ہے کہ حساس یا اختلافی مسائل میں احتیاط برتیں اور بنیادی ماخذ سے رجوع کریں۔ خلاصہ یہ ہے کہ پرومپٹ چیک لسٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے کہ کیا آپ نے مقصد واضح کیا، کیا آپ نے سیاق و سباق فراہم کیا، کانٹیکسٹ واضح کیا، کیا آپ نے ماخذ یعنی سورس کا تعین کیا، کیا آپ نے مطلوبہ فارمیٹ بتایا۔ نوٹ یہ ہے کہ آخری مرحلہ پھر آپ کے کہ جواب میں موجودہ تمام حوالہ جات کی اصل کتب سے پھر آپ کو تصدیق کرنی ہوگی۔ اختتامی کلمات یہ ہیں کہ پرومپٹ انجینئرنگ ایک ہنر ہے جو جدید ٹیکنالوجی کو آپ کے علم کا خادم بناتا ہے۔ جیسے میں نے پہلے کہا تھا نا کہ یہ تو آپ کا ملازم ہے۔ درست سوال ہی درست جواب کی کنجی ہے۔ تو اسی کے ساتھ آج کی ہماری یہ پریزنٹیشن مکمل ہوتی ہے، اور انشاءاللہ ہم اگلی پریزنٹیشن اور اگلی ایک اچھی اور اس طرح کی مفید ویڈیو کے لیے دوبارہ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔